Start with the name of Allah, who is most kind and most merciful. Dear friends, my name is Adil Latif, and today we will discuss myths of business ethics. इससे प्रीवियस लेक्चर में हमने जो फर्स्ट लेक्चर था उसमें बिजनेस एथिक्स के बारे में पढ़ा था, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में पढ़ा था और बिजनेस एथिक्स इन इस्लाम काफ़ी डिटेल में पढ़ा था। और उसके बाद सेकंड लेक्चर में हमने जो है बिजनेस एथिक्स और उसके कुछ प्रिंसिपल्स पढ़े थे, जनरल और स्पेसिफिक प्रिंसिपल्स। नाउ द टॉपिक इज मिथ्स ऑफ बिजनेस एथिक्स। मिथ्स कहते हैं सुपरस्टिशंस। व्हाट आर सुपरस्टिशंस? मिथ्स आर सुपरस्टिशंस अबाउट समथिंग, ठीक है। और सुपरस्टिशंस रिगार्डिंग द ब्लैक कैट, ये होता है हमारा वहम, ठीक है। अच्छा, ये जो मिथ्स मतलब सुपरस्टिशंस होते हैं हमारे वहम, हमारा गुमान किसी चीज़ के बारे में। जैसा कि मिथ्स हमारा जो वहम होता है, इट कैन बी राइट, इट कैन बी रॉन्ग। मोस्टली जो हमारे मिथ्स होते हैं वो रॉन्ग ही साबित होते हैं, ठीक है। तो जैसे कि ब्लैक कैट के बारे में होता है कि रास्ते से अगर ब्लैक कैट गुजर जाए तो वो दिन सारा जो है अच्छा नहीं गुजरता, ठीक है, उसको बहुत बुरा समझा जाता है। और उसके बारे में नई एक बात निकाल लेना कि ऐसा होगा तो अगर रास्ते में ब्लैक कैट गुजरेगी तो उससे ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। ये सारी चीज़ें जो होती हैं वहम होता है लोगों का, मिथ्स होते हैं। तो बिल्कुल इसी तरह कुछ लोगों के मिथ्स हैं बिजनेस एथिक्स के बारे में, और वो कौन से मिथ्स हैं या सुपरस्टिशंस हैं वो हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहला जो इसका मिथ है बिजनेस एथिक्स का, वो है जी कि एम्प्लॉयज आर एथिकल, सो वी डू नॉट नीड अटेंशन टू बिजनेस एथिक्स। कि ऑलरेडी एम्प्लॉयज एथिकल नेचर के हैं, उनको बिजनेस एथिक्स स्टडी करने की ज़रूरत नहीं है। बट एक्चुअली इट इज़ सुपरस्टिशंस। देयर आर द नंबर ऑफ एग्जाम्पल्स वेयर द एम्प्लॉयज वायोलेट द एथिक्स। मगर ऐसा तो नहीं है। हकीकत में क्या होता है कि ऐसा तो नहीं है ना कि एक ऑर्गेनाइजेशन में बहुत सारे एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं और सारे ही सही और गलत में फ़र्क जानते हों, सारे ही ऑनेस्ट हों। 100 एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं तो इट इज़ नॉट पॉसिबल कि 100 में से 100 ही एम्प्लॉयज़ जो हैं सच्चे हों, ईमानदार हों, ऑनेस्ट हों और एथिकल वैल्यूज़ को समझते हों और उनको फॉलो करते हों। उसमें कुछ अच्छे कुछ बुरे लाजमी होंगे। कुछ ऐसे होंगे जिन्होंने राइट पाथ अडॉप्ट किया होगा, कुछ ऐसे होंगे जिन्होंने रॉन्ग पाथ अडॉप्ट किया होगा, ठीक है। तो ये एक लोगों का मानना था कि भाई सारे ही एथिकल होते हैं, एम्प्लॉयज़ सारे ही एथिकल वैल्यूज़ को फॉलो करने वाले होते हैं और हमें बिजनेस एथिक्स की ज़रूरत नहीं है। तो ये एक उनका वहम है जो कि गलत है। बिजनेस एथिक्स इज नथिंग बट द फॉलोइंग ऑफ लॉज। कहते हैं कि बिजनेस एथिक्स और कुछ नहीं, बस कानून की पासदारी है कि जो कानून बने हुए हैं उस पर अमल करो तो बस इट इज़ इनफ। वी डू नॉट नीड फर्दर टू स्टडी द बिजनेस एथिक्स। मज़ीद हमें बिजनेस एथिक्स की तरफ जाना नहीं चाहिए। खुद ही लॉज बने हुए हैं और उनको फॉलो करना बिजनेस एथिक्स है। बट एक्चुअली क्या होता है कि कानून तो हमें क्या कहता है? लॉ सेज दैट इफ देयर इज any conflict then treat him politely, not in the harsh way। अगर दो बंदों के दरमियान कन्फ्लिक्ट है, लड़ाई हो गया, झगड़ा हो गया, तो कानून तो ये कहता है कि उनको आपस में नरमी से बात करनी चाहिए। मगर बिजनेस एथिक्स का क्या पॉइंट ऑफ व्यू होगा ऐसी सिचुएशन में? तो बिजनेस एथिक्स कहता है कि सपोज करें कि एक एम्प्लॉय ने धोखा दिया है अपने मैनेजर को और उसके बाद इट विल बी रॉन्ग टू ट्रीट द एम्प्लॉय पोलाइटली। तो उसको उसके बावजूद कि एक एम्प्लॉय ने लाखों रुपए का नुकसान कर दिया एक मैनेजर का, और बिजनेस एथिक्स कहता है कि नहीं, उस टाइम मैनेजर को सख्ती अब बरतनी चाहिए, उससे पोलाइट वे में बात एम्प्लॉय से नहीं करनी चाहिए, ठीक है। मगर कानून कुछ और कह रहा था, बिजनेस एथिक्स कुछ और कर रहा है। तो वी मस्ट अकाउंट बोथ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज एंड द लॉज। तो बिजनेस एथिक्स में लॉज को जहाँ पे हम जो है कानून की बात कर रहे हैं, तो दूसरी तरफ हम सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात कर रहे हैं कि अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को भी समझना चाहिए। अगर हम अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को फुलफिल नहीं करेंगे, धोखा देंगे, डिसीव करेंगे, तो हमें पनिशमेंट मिलेगी। बिजनेस एथिक्स का तीसरा मिथ जो था
گمان لوگوں کا یہ ہے کہ بزنس ایتھکس اینڈ دا سوشل رسپانسبلٹیز آر سیم تھنگ، کہ کارپوریٹ سوشل رسپانسبلٹی کافی ڈیٹیل میں ہم نے پڑھا پیچھے سیکنڈ کے آئی تھنک فرسٹ لیکچر میں، تو اگر کسی نے نہیں پڑھا تو اس کو ریڈ کر لے یا اسٹڈی کر لے لیکچر کو۔ نیکسٹ جو ہے یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ جی بزنس ایتھکس اور سوشل رسپانسبلٹی تو ایک ہی چیز ہے، تو ہمیں بزنس ایتھکس کو پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ تو نہیں جی، ایکچوئل میں کیا ہوتا ہے، ایکچولی وی ٹیک کیئر آف سوسائٹیز ویلفیئر اینڈ آلسو دا لاز، مگر بزنس ایتھکس میں صرف سوشل رسپانسبلٹی کو فلفل کرنے کا نام نہیں ہے، مگر قانون کے اوپر عمل کرنے کا بھی نام ہے۔ بزنس ایتھکس ہرگز یہ نہیں کرتا کہ آپ صرف جو ہے اگر بزنس کر رہے ہیں تو صرف اور صرف اپنا تمام تر توجہ جو ہے ویلفیئر ایکٹیویٹیز میں کر لیں، مقروض کر لیں۔ نہیں، جہاں پہ آپ ویلفیئر ایکٹیویٹیز کو کر رہے ہیں، دوسری طرف گورنمنٹ کی طرف سے جو لاز ہیں اس کو بھی فالو کریں، اور پھر جو ایتھیکل ویلیوز ہیں ان کو بھی فالو کرتے ہوئے آپ اپنا بزنس رن کریں۔ نیکسٹ ہمارا جو میتھ ہے کہ ایتھکس کین ناٹ بی مینیج، بھائی ایتھکس کی کہیں پہ بھی پریکٹیکل امپلیکیشن نہیں ملتی، یہ بھی لوگوں کا ایک وہم سا بنا ہوا ہے یا میتھ سا بنا ہوا ہے، اور بلکہ جبکہ یہ بات بھی غلط ہے، ایکچوئل میں ہمیں ایتھکس کی پریکٹیکلٹی ملتی ہے۔ Your laws, principal, rules cannot be managed at the end، بٹ یہ ایک غلط بات ہے۔ You have no response toward violation، کہ اگر کوئی ایتھکس کی باتوں پہ، ایتھکس کے رولز پرنسپلس کو جو ہے وائلیٹ کرتا ہے، ان کی خلاف ورزی کرتا ہے، بریچ کرتا ہے، تو اس سے کیا ہوگا کہ اس پہ کوئی سزا بھی نہیں ہے، اس کو کوئی پوچھ بھی نہیں سکتا، اس کی وائلیشن پہ اس کو جو ہے سزا نہیں ملتی۔ یہ لوگوں کا مت ہے، بٹ ایکچوئل میں کیا ہوتا ہے، ایکچوئل میں اس کے اپوزٹ ہوتا ہے۔ کیا ہوتا ہے کہ وی مینیج دا بزنس ایتھکس۔ علی بابا جو ہے بہت بڑی کمپنی ہے، جیسے امیزون ہے، اس طرح علی بابا، اور کووڈ-19 میں کیا ہوا کہ علی بابا نے بہت زیادہ 90% گروتھ انکریز ہو گئی علی بابا کے سیلز کی۔ جب علی بابا کی سیلز کی جو ہے 90% جو ہے سیلز گرو ہو گئی، پروفٹ جنریٹ ہوا 90% زیادہ ایز کمپیئر ٹو پریویس ایئرس، تو وہاں کا جو تھا نا ٹاپ مینجمنٹ میں، جو فاؤنڈر آف علی بابا، جو فاؤنڈر تھا، بندہ تھا جس نے یہ کمپنی بنائی تھی، اس نے کہا کہ چلو فیڈ بیک تو لیتے ہیں، کہ دیکھیں امپلائیز کی کیا فیڈ بیک ہے اور کسٹمرز کی کیا فیڈ بیک ہے، تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ یہ اتنی زیادہ گروتھ جو ہوئی ہے وہ کیوں ہوئی ہے، اس کے پیچھے ریزن کیا ہے۔ تو ان کو پتہ یہ چلا کہ جو ایکسپیکٹیشنز تھی اس کے اپوزٹ ریزلٹس ہے۔ ریزلٹس کیا ہے کہ the managers got feedback that their employees have deceived the customers, he hired the new workers۔ اور اس سے کیا ہوتا ہے کہ انہوں نے، وہاں کے مینیجرز نے یہ پتہ لگایا کہ ان کے جو امپلائیز ہیں علی بابا کے، انہوں نے کسٹمرز کو دھوکہ دے کے اتنا ریونیو جنریٹ کیا، اتنا پروفٹ جنریٹ کیا، اور اسی وقت جو سی ای او تھا اس کمپنی کا، یا ہیڈ تھا ٹاپ مینجمنٹ کا، اس نے اپنے تمام اسٹاف کو کیا کر دیا، اسٹک آف کر دیا، اپنی کمپنی سے نکال دیا جنہوں نے کسٹمرز کو دھوکہ دیا، جبکہ اس کے جگہ پہ نیا اسٹاف ہائر کر دیا۔ تو یہاں پہ ہمیں پریکٹیکل امپلیکیشن ملتی ہے، جبکہ لوگوں کا وہم کیا تھا کہ ایتھکس کین ناٹ بی مینیجڈ، اس کی کہیں پہ بھی پریکٹیکل ایگزامپل نہیں ملتی، جو کہ بہت ہی رانگ ان کا خیال یا گمان تھا۔ نیکسٹ ہم کہتے ہیں جی ایتھیکل ریلیونس۔ ریلیونس مطلب کہ سیم چیز ہے کہ ایتھکس جو ہے صرف اس کی کوئی پریکٹیکل ایگزامپل نہیں ہے، یہ باتیں ایتھکس کی رولز، ویلیوز، پرنسپلس ہمیں بکس میں ہی نظر آتے ہیں کہ ایسا کرنا چاہیے، ایسا نہیں کرنا چاہیے، سچ بولنا جو ہے اچھی بات ہے تو جھوٹ بولنا بری بات ہے، تو یہ صرف بکس کتابی باتیں ہیں، پریکٹیکلی کوئی بھی ان کو فالو نہیں کرتا، جو کہ یہ بھی ایک مت ہے۔ اصل میں یہاں پہ پریکٹیکل ایگزامپلس ملتی ہیں جہاں پہ لوگوں کو جو ہے، لوگ جو ہے ایتھیکل چیزوں کو جو ہے اڈاپٹ کرتے ہیں، پرنسپلس کو اپلائی کرتے ہیں۔ تو سیم ایگزامپل یہاں پہ بھی علی بابا کی ہم دے سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہم ایتھیکل ڈیلیماز کو بڑی ڈیٹیل کے ساتھ اسٹڈی کریں گے۔ تب تک کے لیے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔